अस्सलाम वालेकुम प्यारे बहन भाइयों, क्या हाल है। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे और अल्लाह के फजल करम से मैं भी खैरियत से हूँ। आज के दिन का आगाज़ हो चुका है अल्लाह के बाबरकत नाम से। अल्लाह ताला सब पर अपनी रहमतें और बरकतें नाजिल फरमाए, आसानियाँ करे। अल्लाह ताला जिनकी जिस्मानी ज़हनी रूहानी तकलीफ़ें हैं सब दूर करे अल्लाह पाक। तो चलें फिर आज का व्लॉग शुरू करते हैं। आज का व्लॉग है मेरा अपनी सहेलियों के नाम एक पैगाम। ये पैगाम है मेरा उन सहेलियों के नाम जो पढ़ती थी मेरे साथ, मेरी क्लास फेलोज़ थी। तो मैं उनको ये अपना पैगाम देना चाहती हूँ, जहाँ जहाँ हैं मुझसे रब्ता करें, क्योंकि अब किसी का नंबर मेरे पास नहीं है। और दूसरा ये कि ज़ाहिर है शादियाँ हो गई थी, चले गए थे सब। और ये कब की बात है मैं बताती हूँ, ये 1993 की बात है, नहीं सॉरी 1990 की बात है। हाँ जी, ये 1991 की बात है, जब हम लोग पढ़ते थे स्कूल में। तो फिर मेरा निकाह हो गया था 1991 में। छुट्टियाँ थीं गर्मियों की, तो जब निकाह हो गया था उसके बाद से मैं स्कूल जा ही नहीं सकी। तो मैं अपनी सहेलियों से जुदा हो गई। तो मुझे बहुत याद आता है उस वक्त का। मैंने 9 क्लासें पढ़ी थी उस वक्त। तो 9 क्लासों में मेरी सहेलियाँ जो मेरे साथ रहीं बचपन से लेकर जवानी तक, तो वो मुझे अब याद आती हैं, बहुत याद आती हैं। पता नहीं वो भी याद करती होंगी कि नहीं करती होंगी। तो इसलिए मैंने ये अपने स्कूल का नाम ये लिख दिया हुआ है। ये देखें, ये अपने स्कूल का नाम लिखा हुआ है और किस जगह पर है, सदर कैंट। ठहरें मैं और लिखती हूँ, ठहरें एक चीज़ रह, हाँ ये रह गई थी। ये था गवर्नमेंट इस्लामिया गर्ल्स हाई स्कूल, लाहौर कैंट, सदर बाज़ार। और सेक्शन मेरा था, ठहरें वो भी लिखती हूँ। और सेक्शन मेरा जो सेक्शन था सी था। और मैं टीचरों के नाम भी लिखती हूँ। ये उस वक्त हमारी टीचर्स के नाम थे, ये देखें, ये नज़र आ रहे होंगे। ठीक है, अगर वो सहेलियाँ मेरी वीडियो के ज़रिए पैगाम सुन रही हों तो मुझसे ज़रूर रब्ता करें। ठीक है, मुझे बहुत याद आता है वो वक्त, अपना गुज़रा हुआ ज़माना, स्कूल लाइफ बहुत याद आती है। क्योंकि शादी के बाद सब पता नहीं कहाँ कहाँ चली गई हैं। अल्लाह ताला जहाँ कहीं पर भी हों वो उनको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखना, सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगियाँ देना उनको। और मेरी इन टीचर्स को भी जो काबिल एहतराम है। मेरी कुछ टीचर्स आज भी मुझे मिलती हैं तो मैं उनकी बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ, क्योंकि मेरी अपनी एक मुमानी थी, वो भी इसी स्कूल में टीचर थी, गवर्नमेंट की स्कूल में। तो उनकी डेथ जब हुई तो वहाँ पर टीचर्स मैंने देखी तो मुझे इतना अच्छा लगा, इतना अच्छा लगा। मैं उनके पास बैठी जाकर, क्योंकि टीचर्स को तो पता नहीं होता ना कि स्टूडेंट्स कौन कौन से गुज़र चुके हैं हमारी आंखों के सामने से। और जो होते हैं शागिर्द होते हैं और स्टूडेंट्स, उनको तो सब पता होता है, क्योंकि उन्होंने मारे खाई हुई होती हैं इसलिए उन्हें याद होता है कि वो बड़े मज़े की मारे होती थी। ऐसे बाल पकड़ पकड़ के मारना, चपेड़े मारनी मुंह पे, वाह जी वाह, बड़ा मज़ा आता था उस वक्त। हंसते, बहुत हंसते थे, हाथों पे डंडे पड़ने, फिर ऐसे छुप जाना डेस्क पे जब बैठना लड़कियों ने, तो छुप जाना एक दूसरे के पीछे जब जिस टीचर का पीरियड होता था। ये जिन टीचर्स के मैंने नाम लिखे हैं ना, ये हमारी क्लास टीचर थी। और बाकी जो आती थी टीचर्स वो हमारे ये लेने आती थी, क्या लेक्चर लेने आती थी हमारा ना। तो उनका जब पीरियड्स होता था तो वो हमारा वो लेने आती थी लेक्चर। तो ये जो टीचर्स थी ना, ये हमारी बहुत प्यारी, बहुत प्यारी, बहुत मोहब्बत वाली और इतनी शगुफ्ता थी। ऐसा बोलती थी, अच्छा बोलती थी और बड़ा डिटेल से बोल के बड़ा अच्छा हमें लेक्चर देती थी पहले आके क्लास में ना। तो ये हमारी बहुत प्यारी काबिल एहतराम टीचर्स हैं। जब भी कहीं मिलते हैं टीचर्स तो हम बहुत इज़्ज़त करते हैं और करनी भी चाहिए, क्योंकि ये हमारे उस्ताद हैं। कहते हैं ना, माँ की गोद से लेकर जब टीचर के पास जाते हैं ना, तो माँ तो तरबियत देती है, टीचर जो होती है हमें तालीम देती है अच्छी।
تو تعلیم اور تربیت، تعلیم بہت ضروری ہے، وہ اچھے برے کی وہ تمیز سکھاتے ہیں، تو ان کی عزت کرنی چاہیے۔ لیکن یہ ہے کہ اب ظاہر ہے اب سب مصروف ہو گئے ہیں اپنے اپنے گھروں میں، ٹیچرز پتہ نہیں کہاں چلے گئے، جب ہم لوگ بھی یہاں پر رہتے تھے، جب ہم لوگ یہاں رہتے تھے، میں یہاں رہتی تھی، کیا آپ کو نظر آ رہا ہے؟ صدر بازار میں یہاں رہتی تھی، تو جب ٹیچرز کے گھر بھی نزدیک ہوتے تھے تو ہم مل لیتے تھے ان ٹیچرز سے نا، نظر آ جاتی، گائے بگائے نظر آ جاتی تھیں۔ تو اب تو دور دور ہو گئے ہیں یہاں سے، تو اس لیے اب یاد آتی ہیں، بہت یاد آتی ہیں۔ تو میرا اس لیے آج کا یہ پیغام تھا، میں نے کہا اپنی سہیلیوں کے نام یہ پیغام بھیجوں، یہ میں لکھ دیتی ہوں یہاں پر، یہ میں نے سہیلیوں کے نام پیغام لکھا ہے اپنی۔ تو رائٹنگ میری ایسی تھی، گندی سی رائٹنگ تھی ایسے ہی، اب جسے سمجھ آ رہی ہوگی وہ پڑھ لے گا، تو اس لیے بچی آواز آ رہی ہے اس کی، پاگل ہوئی بھی، آپ اکیلی لگی ہوئی، یہ حالات ہے آج کے دور کے بچوں کے، اکیلے موبائلوں میں لگے ہوئے ہوتے ہیں، ہنس رہے ہوتے ہیں پاگلوں کی طرح۔ تو ہم تو سہیلیاں تھیں، سہیلیاں ہنستی تھیں، لڑتی تھیں، مرتی تھیں، جب کوئی نہیں آتے تھے تو اگلے دن اس کی کلاس لے لیتے تھے کہ بھی کیوں نہیں آئی تھی نا کلاس میں، بڑی مزے والی زندگی تھی ہم سہیلیوں کے ساتھ۔ تو یہ میرا پیغام ہے اپنی پیاری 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 سہیلیوں کے نام، اگر وہ مجھے سن رہی ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ مجھ سے ضرور رابطہ کریں، میں پھر پہچان جاؤں گی نام سے۔ چہرے تو اب سب کے چینج ہو گئے ہوں گے، میرا آپ چینج ہو گیا، ظاہر ہے شادی کے بعد تو ہر ایک انسان کا فگر چینج ہو جاتا ہے، تو سب چینج ہو گئے ہوں گے۔ میں اللہ سے یہی دعا کرتی ہوں، اللہ پاک کو جہاں جہاں ہیں اللہ انہیں صحت تندرستی دے۔ ایک عرصہ بیت گیا ہے، بڑی یادیں آتی ہیں، بڑی یادیں آتی ہیں، تو یہ میرے سہیلیوں کے نام پیغام ہے۔ تو ضرور اگر دیکھ رہی ہوں، دیکھیں تو مجھے ضرور میرے سے رابطہ کریں، میں بات کرنا چاہوں گی ان سے، مجھے بڑا اچھا لگے گا۔ ملتے تو نہیں ہیں، پتہ نہیں ملتی ہیں کہ نہیں ملتی، لیکن ایک ریکویسٹ ہے میری ان سے، اگر وہ ملیں تو ٹیچرز کے نام دیکھ لیں، یہ ٹیچرز کے نام دیکھ لیں، بہت پیاری پیاری سہیلیاں، بہت پیاری پیاری ٹیچرز، وہ ڈر، وہ خوف، استاد کی جو مار ہوتی تھی نا، وہ بڑی پیاری ہوتی تھی۔ کہتے ہیں جب ہم مر جائیں گے نا تو ہمارے جسم کا ہر وہ حصہ روشن ہوگا، اس لیے کہ جس نے اپنے ٹیچرز، اپنے ماں باپ سے مار کھائی ہوگی، اس کے جسم کا ہر حصہ روشن ہوگا۔ تو بچے خبیث سے میرا مذاق اڑاتے ہیں، وہ کہتے ہیں وہ پھر ساری لائٹیں تو آپ کے اندر لگی ہوئی ہوں گی نا پھر، کیونکہ جتنی آپ بتاتی ہو مارے کھائی ہوئی ہیں، تو وہ ساری بتیاں آپ کی جل جائیں گی۔ میں نے کہا یہ تو بچے ہیں نا، بس ہم بھی کبھی ایسے اپنی باتیں کرتے تھے، اور یہ بچے نہیں چھوڑتے، ہم بھی نہیں کبھی چھوڑتے تھے اپنے بڑوں کو، کرتے تھے مذاق، یہ نہیں کہ نہیں کرتے تھے، ہم تو بہت مذاق کرتے تھے۔ اب تو یہ ذرا بچے ایسے ہو گئے، ڈیسنٹ سے بچے ہو گئے، ہم شرارتی بچے تھے، مزے والے بچے تھے۔ ہم وہ تھے کہ جو اسکول کی بیل بجانے کے انتظار میں ہوتے تھے کہ اسکول کی بیل کون بجائے گا، گھنٹی، وہ گھنٹی سے ایک گول سا وہ تانبے کا سا وہ ٹنگا ہوا ہوتا تھا، تو اس میں وہ ہتھوڑی وہ مارنی ہوتی تھی لکڑی کی، ٹن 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 آواز آ رہی ہوتی تھی۔ یار کیا مزہ تھا، کیا مزہ تھا۔ وہ کتنے چلے گئے ہو تسی سارے؟ ہائے سہیلیو کہاں ہو تم؟ چلیں جی، آج کا ولاگ پھر یہیں ختم کرتی ہوں، دیں اجازت ان پرانی یادوں کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ اپنا بہت زیادہ خیال رکھنا، اور مجھے بھی نیک دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی ناصر، اور پھر ملیں گے انشاءاللہ ایک اچھی ویڈیو کے ساتھ، ایک اچھی گفتگو کے ساتھ۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔